अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ आम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर हैं जनाब। इंपॉर्टेंट खबरें हैं जी। पाकिस्तान की तरफ आज सारी दुनिया की नज़रें हैं। एक बहुत ही एक्स्ट्राऑर्डिनरी दिन आज पाकिस्तान में शुरू होने जा रहा है कि जब बहुत ही अहम और ताकतवर लोग पाकिस्तान में मौजूद होंगे और सबसे अहम मामलात के ऊपर इस वक्त पाकिस्तान के अंदर गुफ्तगू हो रही होगी। तो लिहाजा ये एक बहुत ही एक्स्ट्राऑर्डिनरी दिन है पाकिस्तान के लिए, जहां बहुत से लोगों की नेक तमन्नाएं और ख्वाहिशात आज की टॉक्स के साथ जुड़ी हुई हैं। तो वहीं ये बात भी याद रखिए कि खदशात और सवालात भी उतने ही मंडला रहे हैं। तो क्या इन टॉक्स का नतीजा देर पा अमन की सूरत में निकलेगा, या फिर जो स्पॉयलर्स हैं वो कामयाब हो जाएंगे कि एक दफ़ा फिर दुनिया को जंग में झोंक दें। तो इसके ऊपर तफसीली ज़रा बात करेंगे। दूसरी तरफ ईरान के नए सुप्रीम लीडर मुश्तबा खामेनाई का एक पैगाम भी आज जारी हुआ है, और ये पैगाम क्या अपने अंदर बहुत गहराई रखता है, इसके ऊपर भी बात होगी। इसके साथ साथ पाकिस्तान के हवाले से एक बड़ी दिलचस्प खबर है कि जनाब पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कितनी कमी की जा रही है और ये क्या कर दी गई, इस हवाले से नोटिफिकेशन भी आया, फिर क्या उसकी हकीकत निकली। ये तमाम चीज़ें आज आपके साथ डिस्कस करेंगे। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। तो सबसे पहले बात जी आज के एक्स्ट्राऑर्डिनरी दिन की, क्योंकि आज हैं सबकी नज़रें पाकिस्तान के ऊपर। जब आप ये वीडियो देख रहे हैं, मुमकिन है कि जो बहुत ही काबिल एहतराम गेस्ट हैं ईरान की तरफ से आने वाले, वो भी पहुंच चुके होंगे पाकिस्तान, और एन मुमकिन है कि जो अमरीकी नायब सदर आ रहे हैं उनके साथ उनका वफ्द आ रहा है, वो लोग भी पहुंच चुके होंगे। तो एक बहुत ही हाई प्रोफाइल किस्म का ये विज़िट, और उसके साथ साथ अगले एक दो दिन जो हैं वो बहुत ज़्यादा आप कह सकते हैं कि क्रूशल हैं, क्रिटिकल हैं और बहुत ही इम्पॉर्टेंट भी हैं। जहां पाकिस्तान की प्रोफाइल में इजाफा हो रहा है, उसकी अहमियत में इजाफा हो रहा है, तो वहीं पर बहुत सारे स्टेक्स भी जुड़े हुए हैं इन टॉक्स के साथ। आपको मालूम है कि ईरान संगीन तरीन तहफ़्फ़ुज़ात रखता है, ख़दशात रखता है, बदएतमादी रखता है, न सिर्फ ये कि इसराइल के ऊपर बल्कि अमेरिका के ऊपर भी। लेकिन बहरहाल चाइना ने उसको इस बात के लिए कन्विंस किया कि वो मुज़ाकरात में फिर भी शामिल रहे। पाकिस्तान ने कोशिश की कि जो इवन सीज़ फायर की वायलेशंस भी हुई हैं उसके बावजूद भी ईरानी वफ्द अपनी टॉक्स को कैंसिल ना करे, ज़रूर आए। तो इसके बाद अब फ़िलहाल टॉक्स तो हो रही हैं, लेकिन अभी भी खदशात बाकी हैं। इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू ने इससे पहले ये ऐलान किया कि जनाब हम लेबनान की हुकूमत के साथ जो है वो टॉक्स करने जा रहे हैं, और एक बयान जारी हुआ कि उन्होंने अपनी कैबिनेट को ये हिदायत दी हैं कि लेबनानी हुकूमत के साथ एज सून एज पॉसिबल मुज़ाकरात का आगाज़ किया जाए। और इस पर लोग बहुत खुश थे, और उनका ये कहना था कि पाकिस्तान ने बेसिकली डोनाल्ड ट्रंप को इसके ऊपर राब्ते में लेके कन्विंस किया कि इसराइल को रोका जाए। और फिर डोनाल्ड ट्रंप ने नेतन्याहू को कॉल किया और उन्हें कहा कि फ़िलहाल ये जो लेबनान के ख़िलाफ़ स्ट्राइक्स हैं उनको रोक दिया जाए। तो जिसके बाद इसराइली वज़ीर-ए-आज़म ने ये हिदायत जारी की। लेकिन अभी इन हिदायत के ऊपर खुशियाँ ही मनाई जा रही थीं, थोड़ा इत्मीनान का इजहार ही किया जा रहा था कि चलें बेशक अभी वक्ती तौर पे इन्होंने ये रोके होंगे, लेकिन एटलीस्ट रोके तो हैं हमले। लेकिन उसके फ़ौरन बाद इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू का एक वीडियो पैगाम जारी होता है, जिसमें वो वाज़ेह तौर पर अपने लोगों से मुखातिब हुए करते हुए कहते हैं कि जनाब हिज़्बुल्लाह के साथ किसी सूरत भी जंग बंदी नहीं होगी। हिज़्बुल्लाह के ख़िलाफ़, लेबनान के ख़िलाफ़ हमारी कार्रवाइयाँ जारी रहेंगी, और पहले से ज़्यादा ताकत के साथ जारी रहेंगी। और उन्होंने ये भी कहा कि जी ये कार्रवाइयाँ हम अपने लोगों के प्रोटेक्शन के लिए कर रहे हैं, तो ये तो हम नहीं रोकेंगे। तो एक जानिब पहले ये बयान जारी करके आप कह लें कि थोड़ा ये तासुर देने की कोशिश की गई कि जी आइए आइए आप टॉक्स शुरू कीजिए, लेकिन दूसरी तरफ जिसको कहते हैं पीठ में छुरा घोंपना, तो वो इसराइल के शैतानी काम है। वो एक सांप है और सांप डसने से बाज नहीं आता। अगर दुनिया में अमन हो रहा होगा वो इससे बर्दाश्त नहीं होगा। और अमेरिका को भी ये बात पता है कि उसने ये हमले जारी रखने हैं, और अमेरिका को भी इससे कोई ख़ास वैसे प्रॉब्लम भी नहीं होगी। लेकिन असल बात यह है कि हर कोई ये चाह रहा था कि जब तक ये टॉक्स हो जाएं उस वक्त तक कम से कम कोई सीज़ फायर की वायलेशन ना हो, ताकि होने से पहले ही कम से कम ये ना हो कि टॉक्स कैंसिल हो जाएं या उनमें बदमज़गी हो जाए। तो इस वजह से इब्तदाई तौर पर उन्होंने ये कहा ज़रूर कि जी हम रोक लेते हैं, लेकिन ये सबको पता है, मुझे भी पता है, आपको भी पता है कि इसराइल मुकम्मल तौर पर ये हमले बंद नहीं करेगा। और
अगर इन टॉक्स के बाद कोई एग्रीमेंट हो जाता है और उस एग्रीमेंट के बाद भी सीज़ फायर की वायलेशंस होती हैं, तो फिर भी सबको पता है कि फिर उस एग्रीमेंट का भी वही हाल होगा, क्योंकि ईरान इस बात में बिल्कुल क्लियर है कि अगर उसके ऊपर अटैक्स होंगे तो वो जवाब देगा। ये मुमकिन नहीं है कि वो खामोशी से बर्दाश्त कर ले और दुनिया को रो रो के बताए कि देखें जी इन्होंने सीज़ फायर की खिलाफ वर्जी की। वो भाई धड़ल्ले से जवाब देने वाले लोग हैं, ये तो सबको बात पता होनी चाहिए। तो वो कोई रोना धोना नहीं करेंगे, शिकायतें नहीं लगाएंगे। वो आपका अपना हिसाब जो है वो खुद चुकता करने की इस वक्त पोजीशन में है, और उन्होंने साबित किया है कि वो चुकता करने का ना सिर्फ ये कि इरादा रखते हैं, बल्कि उसकी सलाहियत भी रखते हैं और अच्छा खासा दुनिया को वक्ता डाल देते हैं। तो इसलिए अब ये जो आने वाले दिन हैं इसमें टॉक्स किसी मुआहदे तक का पहुंचना, ट्रंप साहब ने फिर एक धमकी लगा दी कि अच्छा है, उम्मीद है कि हम मुआहदा कर लें, ना हुआ तो फिर ईरान के साथ ये होगा वो होगा, वही पहले की तरह की हरकतें। बेसिकली ये सारी अगर आप गेम समझें तो ये होता है, ये टैक्टिक्स हैं, मुखालिफ को दबाव में लाने के टैक्टिक्स होते हैं, ताकि आप जब निगोसिएशंस की टेबल पर बैठें तो आप उसके ऊपर डोमिनेट कर रहे हो मुखालिफ के ऊपर और अपनी ज़्यादा से ज़्यादा बात मनवा सकें। तो ये तमाम टैक्टिक्स होते हैं और ये हमें दोनों तरफ से नज़र आएंगे। पाकिस्तान का ज़ाहिर है किरदार एक फैसिलिटेटर का होगा, और कोशिश ये होगी कि जितनी भी वो चीज़ें, वो एलिमेंट्स जो कि इन टॉक्स को ख़राब करना चाहें, उसको वो किसी भी तरह रद्द करे, उससे महफूज रखें इन टॉक्स को, और सिक्योरिटी प्रोवाइड करे, बेहतरीन माहौल प्रोवाइड करे। तो ये सारी पाकिस्तान की जिम्मेदारियाँ होंगी। ख़बर यह है कि पहले पाकिस्तान के जो ज़ाहिर है फील्ड मार्शल साहब हैं, शहबाज शरीफ साहब हैं, इसहाक डार साहब हैं, तो इनके जो यानी इस वक्त लीडिंग लोग हैं, ये अलहदा दोनों वफूद से मिलेंगे और उसके बाद फिर आमने सामने भी दोनों वफूद के साथ बैठकर बातचीत होगी। तो वो एक बहुत ज़बरदस्त मोमेंट होगा। आज सोशल मीडिया वैसे काफ़ी इंटरेस्टिंग लग रहा है, क्योंकि उसके ऊपर काफ़ी ज़्यादा मीम्स वगैरह बन रही हैं जेडी वेंस के ऊपर और इन टॉक्स के हवाले से। तो खूब जो है वो एक माहौल बना हुआ नज़र आ रहा है, और इंडिया जो है वहाँ पर बने इस वक्त बहुत ज़्यादा मूड ख़राब है उनके, क्योंकि उनके लिए ये सब कुछ बर्दाश्त करना वैसे खासा मुश्किल है कि पाकिस्तान को इतनी ज़्यादा इम्पोर्टेंस मिली हुई है, और वो ये सोचने पे मजबूर हैं कि यार हम तो ये साबित कर रहे थे कि पाकिस्तान दहशतगर्दी का मरकज़ है, लेकिन दूसरी तरफ सूरत हाल ये है कि पाकिस्तान इस वक्त अमन का मरकज़ बन गया है। तो बहरहाल इस तमाम सूरत हाल में जो मुज्तबा खामेनाई हैं उनकी तरफ से भी एक बहुत अहम पैगाम जारी किया गया है। आपको मालूम है कि कल आयतुल्लाह खामेनाई साहब का चहलम था, 40 दिन हो गए उनकी शहादत को। तो इस मौके पर बड़ी तादाद में बड़े जुलूस निकले लोगों के, और उन्होंने अपने इस शहीद को खराज अक़ीदत पेश किया। इस मौके पर उन्हीं के साहबजादे मुज्तबा खामेनाई, जो कि अब नए सुप्रीम लीडर हैं, उनकी तरफ से पैगाम जारी किया गया। मुज्तबा खामेनाई के बारे में आपको मालूम है कि ये बहुत कम गो हैं, इनकी तरफ से बहुत कम कोई पैगाम जारी होते हैं, ना इनकी कोई गुफ्तगू अभी तक बराह रास्त किसी ने सुनी या देखी है। तो बहुत एक कह लें पुरअसरार सी उनकी शख्सियत है, लेकिन जो उनका पैगाम इस मौके पर जारी हुआ है वो बड़ा ज़ोरदार है। और वो कहते हैं आयतुल्लाह मुज्तबा खामेनाई कि आज तक तीसरे मुक़द्दस दिफा की जारी महागावी के दौरान यकीन के साथ कहा जा सकता है कि ईरानी अवाम मैदान जंग के हकीकी फ़ातेह हैं। उन्होंने ये भी कहा कि मुज़ाकरात की खबर के ऐलान के बाद ये तसव्वुर नहीं करना चाहिए कि आपकी सड़कों पर मौजूदगी ज़रूरी नहीं रही। अगर फ़र्ज़ करें कि अस्करी मैदान में वक्ती तौर पर खामोशी या तवक्कुफ़ की ज़रूरत आ गई हो, तो ऐसे में मैदानों और मसाजिद में अवाम की मौजूदगी की ज़िम्मेदारी और भी अहम हो जाती है। तो ये उन्होंने कहा है कि भाई आपने ढीले नहीं पड़ जाना कि जंग ख़त्म हो गई, मुज़ाकरात हो गए तो चलो जी अब सब सत्ते खैरा है, बल्कि एक्टिव रहें और याद रखें कि ये वक्ती तवक्कुफ़ है। इसके ऊपर बिल्कुल ये नहीं है कि आंखें बंद करके आप सुकून से बैठ जाएं। उन्होंने वाज़ेह तौर पर कहा कि ईरान मुकम्मल मुआवजा मांगेगा और आबनाए हुर्मुज़ के इंतज़ाम के एक नए मरहले को नाफिज करेगा। तो ये भी उन्होंने क्लियर कट बता दिया है कि जनाब ऐसा नहीं है कि सिर्फ जो है वो बातचीत खुदाफिज करके हो जाएगी कि सब अच्छा है, लेकिन इसके साथ साथ अपनी जो डिमांड्स हैं वो सामने रखी जाएंगी। इसी तरह से जो इनके सदर हैं मसूद पज़िश्कियाँ, वो भी एक प्रोसेशन में आज मौजूद थे, अवाम के दरमियान मौजूद थे, सेलिब्रेशंस भी थी जीतने की, और साथ में खराज अकीदत पेश किया जा रहा था आयतुल्लाह खामेनाई को।
اور بار بار اس بات کا ذکر کیا جا رہا ہے ایران کی طرف سے. میں بار بار آپ کو بتا رہی ہوں, چاہے ان کے اسپیکر ہوں, چاہے ان کے وزیر خارجہ ہوں, جن کا بھی ریسنٹ ٹویٹ بھی جو آیا وزیر خارجہ عباس اراغچی کا, تو اس میں بھی وہ یہ بات کر رہے ہیں کہ بار بار ہم اس بات کی طرف توجہ دلا رہے ہیں کہ لبنان میں جنگ بندی کے بغیر کوئی یہ مت سمجھے کہ سیز فائر جو ہے وہ عملاً نافذ ہوگا. یہ اس کا حصہ ہے سیز فائر کی شرائط کا, اور یہ اس کے اندر رہے گا ٹاکس میں. تو دوسری طرف اسرائیلی وزیر اعظم اور امریکہ کے لوگ وہ تو بظاہر یہ کہہ رہے ہیں کہ جی لبنان کی بات نہیں ہوئی تھی. خود ہی آپ نے بھائی ٹویٹ کو اپروو کیا تھا پوسٹ ہونے سے پہلے, اور اس میں لبنان کا ذکر تھا, تو اس وقت آپ نے پھر کیوں نہیں نکالا اس کو, اس وقت آپ نے کیوں نہیں اس کے اوپر اعتراض کیا؟ اب جب کر دیا ہے تو اس کے بعد اب آپ لوگ مکر رہے ہیں. تو یہ ساری کہانی ایکسپیکٹڈ بھی تھی, ایسا نہیں ہے کہ یہ کوئی بہت سرپرائز کی طرح چیزیں ہو رہی ہیں. لیکن بہرحال اس دوران یہ تمام چیزوں کے دوران ہی اب ٹاکس تو شروع ہوں گی, اور ان ٹاکس سے مزید جو ہے وہ فیوچر جڑا ہوا ہے, نہ صرف یہ کہ گلف کا بلکہ بہت حد تک دنیا کی معیشت کا, امریکہ کی فیوچر کا, ایران کے فیوچر کا. تو بہت زیادہ اس پہ جو سٹیکس ہیں وہ اس وقت ہائی ہیں. سب کی دعائیں ہیں کہ جناب یہ جو مذاکرات ہیں کامیاب ہوں, امن کی طرف جائیں, اسرائیل کو سب لگام ڈالیں. لیکن یہ اکیلے ان مذاکرات سے نہیں ہوگا. یہ میرا اندازہ یہ ہے کہ یہ ایک پروسیس ہے جو اب شروع ہوا ہے, لیکن اس کا الٹیمیٹ اور پائیدار سولوشن تب ہی نکلے گا جب تک کہ تمام جو مسلم ممالک ہیں, خاص طور پر جو گلف ریجن کے ممالک ہیں, وہ اس چیز کو ریئلائز نہیں کرتے کہ انہوں نے اپنا انحصار امریکہ یا اسرائیل کے ساتھ کرنے کی بجائے آپس میں اتحاد کو سٹرونگ کرنا ہے. اتفاق میں ہی برکت ہے. یہود و نصارہ آپ کے دوست ہو نہیں سکتے. تو جب تک آپ اپنی آپسی چپکلشیں چھوڑ کر اور مسالک کی لڑائیوں سے نکل کر اتحاد نہیں بنا, بھائی آپ آپس میں اتحاد نہیں بناتے مسالک کی وجہ سے, لیکن یہود و نصارہ سے اتحاد بنا لیتے ہیں, ایسا بھی کیا؟ تو اس چیز کو ریئلائز کرنا ہوگا کہ آپ لوگوں کو کس سے خطرہ ہے, ایک دوسرے سے ہی خطرہ ہے نا, جس کی وجہ سے آپ اٹھ کے امریکہ کے ساتھ جو ہے وہ کہتے ہیں کہ جی ہمارے ساتھ دفاعی معاہدے کر لو, اسرائیل کے ساتھ آپ تعلقات بڑھاتے ہیں. تو اگر وہی کچھ آپ آپس میں ہی طے کر لیں کہ کوئی کسی پہ حملہ نہیں کرے گا, کوئی کسی کے لیے خطرہ نہیں بنے گا, اور سب ایک دوسرے کو سپورٹ کریں گے اور اس پورے ریجن کو مل کر طاقتور بنائیں گے, تو کسی کی آپ کو پروٹیکشن میں جانے کی ضرورت ہی نہیں ہے. ضرورت ہی نہیں ہے آپ کو کسی کو اڈے دینے کی کہ جی آؤ ہماری حفاظت کرو. کس سے آپ نے اپنی حفاظت کروانی ہے؟ ایک دوسرے سے کرانی ہے تو ایک دوسرے سے ہی صلح کر لیں, بڑی سمپل بات ہے. تو یہ ایک افسوس کی بات ہے کہ اس چیز کی طرف ایک وہ اتحاد اور یکجہتی آج تک نہیں بن سکی. لیکن یہ ایک موقع ضرور ہے کہ اس سے آگے آنورڈز جو مسلم ممالک ہیں وہ اس بات پہ سوچیں ضرور کہ ہمیں اب اپنے فیوچر کو لانگ لاسٹنگ امن کی طرف کیسے لے کے جانا ہے. آپس میں لڑنا ہے یا آپس میں اتفاق کے بعد جو اصل دشمن ہیں ان سے لڑنا ہے. تو یہ جی اب دیکھتے ہیں ان ٹاک سے کیا نتیجہ نکلتا ہے. لیکن بہرحال افسوس کی بات یہ ہے کہ بہت سے ایسے ممالک ہیں جو شاید ان ٹاکس سے بہت زیادہ خوش نہیں ہیں, اور پاکستان کے اس کردار سے خوش نہیں ہیں کہ وہ نیوٹرل ہو کر کیوں یہ کام کر رہا ہے. یو اے ای کے حوالے سے پہلے سے ہی اندازہ ہو رہا تھا کہ وہاں پہ کچھ معاملات گڑبڑ ہوئے ہیں پاکستان کے ساتھ, جیسے کہ انہوں نے بہت کروشل ٹائم پہ پاکستان سے پیسے بھی واپس مانگ لیے. اس کے بعد یہ خبریں بھی اب کافی تشویشناک آ رہی ہیں, بلکہ اس کے بعد یہ خبر یہ آئی کہ پی ایس ایل میں جو ان کے 2 کھلاڑی آئے ہوئے تھے انہیں بھی واپس بلوا لیا تھا. تو یہ بھی ایک طرح سے ناراضگی کا اظہار تھا. اور اب تیسری خبر جو آنا شروع ہوئی ہے یہ اور بھی زیادہ خوفناک ہے, کیونکہ یہ ملٹیپل سورسز سے خبریں آ رہی ہیں کہ جہاں پر یو اے ای میں آپ کو پتہ ہے کہ اس وقت ہزاروں لاکھوں پاکستانی جو ہیں وہ کام کر رہے ہیں, اور بہت سی فیملیز ہیں جو کئی سالوں سے وہاں پہ سیٹ ہیں. لیکن اب یہ خبریں آ رہی ہیں کہ بغیر وجہ کے بہت سارے ویزے کینسل کیے جا رہے ہیں, بغیر وجہ کے بہت سے لوگوں کو واپس جانے کے لیے کہا گیا ہے. میں دیکھ رہی تھی بہت سے اینکرز نے اس بارے میں بتایا ہوا ہے, صحافیوں نے بتایا ہوا ہے کہ ان کی جاننے والی فیملیز میں ایسا ہوا ہے کہ کسی کو 1 ہفتے کے نوٹس پر جو ہے وہ واپس جانے کے لیے کہہ دیا گیا ہے, کسی کا لگا ہوا ویزا کینسل کر دیا گیا ہے, کسی کو آگے ویزے ہی نہیں دیے جا رہے. تو یہ تمام چیزیں یہ بتا رہی ہیں کہ یو اے ای جو ہے وہ پاکستان کے موجودہ کردار سے خوش نہیں ہے.
اور اسی وجہ سے بظاہر ایسا لگ رہا ہے کہ وہ اپنی ناراضگی کا اظہار کر رہا ہے مختلف طریقوں سے، اور یہ والا جو طریقہ یہ خاصا خطرناک ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ظاہری سی بات ہے، ایک تو یہ مزید پاکستان کی طرف اس کی ایک سرد مہری کی وجہ بنے گا۔ ابھی تک پاکستان نے آفیشلی سفارتی طور پر تو کوئی سخت بات نہیں کی ہے یو اے ای کو، بلکہ انہوں نے پیسے مانگے تو انہوں نے وہ بھی کہا کہ ٹھیک ہے ہم واپس کر دیتے ہیں، لیکن ادروائز انہوں نے کوئی ایسی بات نہیں کی جس کو یو اے ای اپنے لیے کوئی انا کا مسئلہ بنائے۔ لیکن یو اے ای ایسے کام ضرور اس وقت کر رہا ہے کہ جو پاکستان کے لیے کافی پریشان کن ہو سکتے ہیں، اور اب دیکھنا یہ ہے کہ پاکستان اس کو رسپونڈ کیسے کرتا ہے۔ ابھی تو ذرا پاکستان کی توجہ پیس ٹاکس کی طرف ہے، تو اس طرح سے پاکستان نے ان کے اوپر ریاکشن نہیں دیا چیزوں کے اوپر۔ ممکن ہے کہ یہ بات چیت سے یہ مسائل حل کرنے کی کوشش کریں یو اے ای کے ساتھ بھی، لیکن یہ بھی خبریں آ رہی ہیں کہ کچھ خاص طور پر جو شیعہ مسلک کے لوگ ہیں ان کو زیادہ نشانے پہ رکھا گیا یو اے ای کی طرف سے۔ تو یہ بہت ہی افسوسناک بات ہے۔ اگر اس طرح کی چیزیں صرف مسلکی بنیادوں پر ہو رہی ہیں تو پھر آپ اندازہ لگا لیں کہ یہی وہ چیز ہے جس نے آج تک آپ کی جو مسلم امہ ہے اس کو اکٹھا نہیں ہونے دیا۔ اس کی وجہ سے آپ نے اتنے نقصانات دیکھ لیے ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی آپ سبق سیکھنے کے لیے تیار نظر نہیں آ رہے، تو یہ کس قدر ایک خوفناک بات ہے۔ لاسٹلی جی خبر آپ کو دے دیتے ہیں پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں کے حوالے سے۔ آج اچانک سے یہ خبر چلی کہ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں کم کر دی گئی ہیں، 78 روپے پیٹرول سستا ہو گیا ہے اور 100 روپے ڈیزل سستا کر دیا گیا ہے، اور جو نئی قیمت ہے وہ 300 روپے فی لیٹر ہو چکی ہے پیٹرول کی۔ ابھی یہ خبریں آنا شروع ہوئی، ایک نوٹیفیکیشن سامنے آنا شروع ہوا، اور اس کے بعد اے آر وائی نے اس کو خبر کو چلایا، جس کے بعد بہت سے لوگوں نے سمجھا کہ اب ٹی وی پہ جب خبر چل گئی ہے تو اس کا مطلب ہے کہ وہ نوٹیفیکیشن اصلی ہوگا۔ اور تو اور آپ اس سے اندازہ لگائیں کہ اس حکومت کے جو خوشامدی ہیں وہ کتنے ہیسٹ میں ہوتے ہیں، کہ ان میں سے چند ایک چمچوں نے تو باقاعدہ، جیسے یہ رضی دادا جو ہیں، انہوں نے تو باقاعدہ جا کے پوسٹ کر دیا ٹویٹر کے اوپر کہ واہ واہ کیا بات ہے شہباز شریف صاحب کی، میں ابھی اپنا گاڑی میں فیول ڈلوانے گیا تو مجھے پتہ چلا کہ جی فیول کی ٹینکی فل ہو گئی ہے، کیونکہ فیول تو 78 روپے سستا ہو گیا اور 300 روپے میں فی لیٹر مل رہا ہے، اور میری تو ٹینکی فل ہو گئی، اور یہ وہ زندہ باد وغیرہ وغیرہ۔ اور بعد میں چند ہی لمحوں کے بعد پتہ چلا کہ جناب یہ خبر ہی فیک تھی اور یہ نوٹیفیکیشن بھی جعلی تھا۔ تو آپ اندازہ لگائیں کہ اتنا یہ لوگ جھوٹ بولتے ہیں خوشامد کرنے کے لیے، کہ بھائی جب پیٹرول سستا ہوا ہی نہیں تو ان موصوف کو کس نے 300 روپے کے حساب سے گاڑی میں فل کر دی ٹینکی۔ اندازہ لگائیں ان لوگوں کے جھوٹ کے عالم کا آپ لوگ، کہ خوشامد کرنے میں یہ لوگ کس لیول کے ہیں۔ تو بعد میں غیر پتہ چلا۔ بہرحال اس کے بارے میں جو خبریں دوپہر میں آ رہی تھی کہ شاید چند دنوں کے بعد کہیں جا کے پاکستان کو پیٹرول سستا ملے گا، کیونکہ اس پہ سوشل میڈیا پہ بڑی آواز اٹھ رہی تھی کہ بھائی 16% جو ہے وہ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی ہوئی ہے عالمی منڈی میں، تو پاکستان پہ اس کا اثر کیوں ہمیں نظر نہیں آ رہا؟ جب مہنگا ہوا تھا تو آپ نے تو پرانی قیمت والے پیٹرول پہ ہی نئی قیمت لگا کر اور اسی رات اتنے 55 روپے بڑھا دیے تھے، تو اب جب 16% وہاں پہ عالمی منڈی میں کم ہوا ہے تو اب آپ سوچ بچار میں کیوں ہیں؟ پھر جلدی سے ریلیف عوام کو کیوں نہیں پاس آن کر رہے؟ تو اب اس کے بارے میں خبر یہ آ رہی کہ کل شاید ممکنہ طور پر پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کچھ کمی کی جائے، لیکن دیکھنا یہ ہوگا کہ جو آپ نے پیٹرول کی قیمت اس پورے بحران سے پہلے جہاں پہ رکھی ہوئی تھی وہاں تک آپ لے کے جاتے ہیں، یا آپ کہتے ہیں کہ چلو یار بحران کے چکر میں بڑھ تو گئے تھے، اب ہم یوں کرتے ہیں کہ تھوڑے سے اپنے پیسے اور بیچ میں کما لیتے ہیں اور اس کے علاوہ باقی کچھ 30-40 روپے کم کر دیتے ہیں تاکہ عوام جو ہے وہ بھی خوش ہو جائے۔ تو اس سے بات نہیں بنے گی بھائی۔ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں کو اوریجنلی وہیں پہ ہونا چاہیے جہاں پر اس جنگ کے سٹارٹ ہونے سے پہلے تھیں، تاکہ آپ کو وہ ڈائریکٹ ریلیف ملے جو کہ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے کی وجہ سے آپ نے کہا تھا کہ عوام کو ہم نہیں دے پا رہے۔ حالانکہ اس وقت بھی جو آپ نے اضافہ کیا تھا وہ باقی ملکوں کی نسبت بہت زیادہ کیا تھا، لیکن اب تو وہ بہانہ بھی ختم ہو گیا، تو ریلیف تو پھر پورا پاس آن کرنا چاہیے۔ دیکھتے ہیں جی اس سلسلے میں آج کیا فیصلہ ہوتا ہے۔ ملتے ہیں آپ سے اگلے ویڈیو میں، اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔